अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं पोर्ट्स की बुलंदी पर कोमिनोस परेशानी के आलम में खड़ा है और बेबसी से इधर उधर देख रहा होता है। इसलिए में स्पाई आकर कहता है उन्होंने फसीलों पर हमारा दिफा तोड़ दिया है, वो गलियों में आ गए हैं इज्जत माब। तो कोमिनोस कहता है द्रवेन, पैदरी और शोवीर उनकी क्या हालत है। जवाब में स्पाई कहता है वो पीछे हटकर गलियों में चले गए हैं। यह सुन के कोमिनोस कहता है अगर तमाम दरवाजे खुले रहे तो मेहमद जल्दी शहर में दाखिल हो जाएगा। स्पाई कहता है हमने महल में आपका दिफा तैयार कर लिया है। तो कोमिनोस कहता है अंदर इंतजार करना मौत को दावत देना है, हम इसीलिए अपनी मुजामत बैठ से करेंगे। सिपाही पूछता है क्या हम शहर छोड़ देंगे इज्जत माब। यह सुनते साथ ही कोमिनोस उसे गिरबान से पकड़ लेता है और कहता है अगर तुमने दोबारा शहर छोड़ने की बात की तो मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा। हम आकोयोनो के हाकिम ओजोन हसन के पास जाएंगे, हम अपनी ताकत दोबारा जमा करेंगे, तैयारी करो। यह सुनते साथ ही सिपाही चला जाता है और कोमिनोस अपने शहर को देखते हुए कहता है तुम्हें यूं जख्मी हालत में छोड़कर जाना मुझे और भी ज्यादा जख्मी कर रहा है मेरे खूबसूरत शहर, मगर हम दोनों की खातिर ऐसा करना होगा। मैं तुमसे वादा करता हूँ एक दिन मैं वापस आऊंगा और तुम्हें तुर्कों से आजाद करवाऊंगा ताकि तुम दोबारा अपने शहंशाह से मिल सको। ये कहते साथ ही कोमिनोस अपना ताज उठाता है और अंदर चला जाता है। तलाश के दरवाजे पर काफिर इसाक पाशा और उसके साथियों को घेर लेते हैं। तो इसाक कहता है डटे रहो बहादुर, डटे रहो और अपनी आखिरी सांस तक मुजामत करो, खून के आखिरी कतरे तक अपने सुल्तान के लिए। अगले लम्हे सुल्तान महमूद पाशा और अपने सिपाहियों के साथ वहां पहुंचते हैं। ये देखते हुए इसाक पाशा कहते हैं हमारा सुल्तान आ गया है, चलो जंगजुओ। ये कहते और सुनते साथ ही इसाक और उसके साथी काफिरों पे हमला कर देते हैं। सुल्तान आगे बढ़ते हैं और काफिरों को काटते ही चले जाते हैं। काफिर उनके सामने रेत की दीवार साबित हो रहे होते हैं। जो सुल्तान से बचता है वो महमूद पाशा की तलवार का निशाना बन जाता है। सुल्तान के मुहाफिज उनके आगे पीछे होते हैं और जो काफिर सुल्तान की जानिब बढ़ने की कोशिश करता है मुहाफिज उसे भी काट डालते हैं। सुल्तान काफिरों को काटते हुए मुसलसल आगे बढ़ते ही चले जाते हैं। नूतिया के दरवाजे पर दुगान और उसके सिपाही भी हावी दिखाई देते हैं। द्रावेन भी मुजामत की कोशिश जारी रखे होता है, मगर चीखता चिल्लाता हुआ दुगान उसके सामने आ जाता है और कहता है मैं तुम्हें तुम्हारे भाई के पास भेजूंगा, उस सुनहरे बालों वाले के पास। यह सुनते साथ ही द्रावेन दुगान पे हमलावर होता है। दोनों के दरमियान फिर से लड़ाई शुरू हो जाती है। दुगान द्रावेन पे हावी होता ही है कि द्रावेन दुगान को एक जोरदार मुक्का दे मारता है और अगले लम्हे उसे जमीन पे गिराने में कामयाब हो जाता है। यह देखकर एक अकंजी आगे बढ़ता है तो बालिबे उसे रोकते हुए कहते हैं वो खुद उठेगा। द्रावेन दुगान को मारने ही लगता है कि दुगान एकदम आगे से हट जाता है और द्रावेन की टांग पकड़ के उसे पीछे धकेल देता है, फिर अपनी तलवार उठा के खड़ा हो जाता है। द्रावेन जोश में उस पर हमला करता है तो इस बार दुगान उसकी बाजू बुरी तरह से जख्मी कर देता है। मौका ज़ाया किए बगैर दुगान एक और ताबड़तोड़ हमला करता है और द्रावेन की तलवार भी गिरा देता है। द्रावेन तलवार उठाने की कोशिश करता है तो दुगान उसे जोरदार थप्पड़ रसीद करता है। द्रावेन उठता है और खंजर से उस पर हमला करने की कोशिश करता है, मगर दुगान उसका बाजू पकड़ लेता है और उस पर थप्पड़ बरसा देता है। द्रावेन जमीन पे जा गिरता है। दुगान उसे दबोचते हुए कहता है ये आंखें हमारे शहीदों की आंखें हैं। वो उसे मारता है और उठाते हुए कहता है मैं कसम खाता हूँ कि उनका बदला जरूर लिया जाएगा। अगर उनकी रूहों को सुकून मिलना है तो वो सुकून सिर्फ इसी सूरत में मिलेगा जब तुम्हारा खून बहा दिया जाएगा। ये कहते साथ ही दुगान तलवार बेनियाम कर लेता है, मगर इसी लम्हे एक गोला गिरता पड़ता उनके पास आ लगता है और कुछ देर के बाद ही वहां पे एक जोरदार धमाका होता है। धमाके की वजह से सिपाही कई गज दूर जा गिरते हैं और दुगान भी जमीन पे जा लगता है। द्रावेन ने ढाल पड़ा ही होता है कि उसका कमांडर द्रेगोन अपने सिपाहियों के साथ वहां पहुंचता है और वहां से द्रावेन को लेकर चला जाता है। दुगान उठ के उनकी जानिब बढ़ने की कोशिश करता ही है कि बाज़ंतीनी सिपाही उसके सामने हाइल हो जाते हैं। वो उन्हें काटने लग जाता है, मगर उसे बहुत देर हो जाती है और वो चीखते चिल्लाते हुए कहता है द्रावेन द्रावेन। थलासिया की तरफ भी काफिर करते मरते चले जाते हैं। बायजीद शाहबुद्दीन पाशा और बहादुर पाशा के साथ गली कोचों में काफिरों को जहन्नुम वासिल कर रहा होता है। नूतिया के दरवाजे पे भी सूरत हाल मुख्तलिफ नहीं होती और जगनोस पाशा के हाथों काफिर मर रहे होते हैं। बाली भी अपने बांजे मुस्तफा और सिपाहियों के साथ काफिरों का सफाया करते ही चले जाते हैं। सुल्तान भी अपने मुहाफिज दस्ते के साथ लाश पे लाश गिराते हैं। काफिरों के हौसले बिल्कुल पस्त दिखाई देते हैं और देखते ही देखते वहां से काफिरों का सफाया हो जाता है। अल्लाहु अकबर की सदाएं बुलंद होती हैं। दूसरी तरफ काफिरों को मारने के बाद अब उनकी तलाश जारी होती है। सिपाही हर तरफ फैल जाते हैं और बहादुर पाशा बायजीद से कहते हैं अल्लाह के फजल से हमारी जिम्मेदारी के दायरे में आने वाला इलाका अब हमारे कब्जे में है। तो बायजीद कहता है तो फिर आओ उन्हें अपनी फतह की इलामत दिखाएं पाशा। यह सुन के शाहबुद्दीन पाशा कहते हैं अपना परचम नस्ब करो। सिपाही भागते हुए जाते हैं और बाज़ंतीनी परचम गिरा देते हैं। फिर वहीं पे उस्मानी परचम लहरा दिया जाता है।
اس لمحے سپاہی آ کر بہادر پاشا سے کہتا ہے سلطان شہر میں داخل ہو چکے ہیں۔ تو بہادر پاشا بایزید سے کہتے ہیں آئیے اپنے سلطان کے لیے ضروری اقدامات کریں۔ تو بایزید ان سے کہتا ہے ان کا استقبال کرنا آپ کو زیب دیتا ہے پاشا۔ ایک کے بعد ایک پرچم دیواروں پہ لٹکا دیا جاتا ہے۔ محل میں پیدری آگے بڑھتے ہوئے سپاہی سے پوچھتا ہے شہنشاہ کہاں ہیں؟ تو سپاہی کہتا ہے میں نے انہیں نہیں دیکھا جناب، مگر سنا ہے کہ وہ محل چھوڑ چکے ہیں۔ یہ سنتے ساتھ ہی پیدری تیزی سے آگے بڑھتا ہے کہ اس کا سامنا زخمی سلیمان سے ہوتا ہے۔ وہ اسے پوچھتا ہے تم یہاں کیا کر رہے ہو، کیا ہوا ہے؟ تو سلیمان کہتا ہے میں زخمی ہوں، بایزید کے سپاہی شہر میں داخل ہو چکے ہیں، سب کچھ ختم ہو چکا ہے پیدری۔ میں شہنشاہ سے ملنے آیا تھا مگر شہنشاہ یہاں نہیں ہے، ہمیں اسے تلاش کرنا ہوگا۔ پیدری بھی کہتا ہے شہنشاہ کہاں ہیں، ہم اسے ڈھونڈیں گے۔ سلیمان کہتا ہے میرا خیال ہے تم نہیں جانتے کومینوس شہر سے فرار ہو چکا ہے۔ پیدری غصے میں اسے دبوچتے ہوئے کہتا ہے تمہارا کیا مطلب ہے؟ شہنشاہ کبھی شہر نہیں چھوڑ سکتا۔ مگر سلیمان کہتا ہے وہ بھاگ گیا ہے اپنے فوجیوں کے ساتھ خفیہ سرنگ سے، ہمیں بھی جانا ہوگا، ہم یہاں پھنس نہیں سکتے۔ مگر پیدری اب بھی کہتا ہے نہیں، شہنشاہ کبھی فرار نہیں ہو سکتا، اوزون حسن اس کا داماد ہے، وہ یقیناً مدد مانگنے گیا ہوگا۔ سلیمان کہتا ہے پھر شہنشاہ کو اکیلا نہیں چھوڑتے۔ یہ کہتے سنتے ساتھ ہی وہ دونوں بھاگ پڑتے ہیں۔ بائٹ سلطان اپنے لشکر کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں اے فتح کی فوج کے بہادر غازیوں، تم نے کل قسطنطنیہ فتح کیا، تمہیں ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت عطا کی گئی، اور آج تم نے پونس کو فتح کر لیا، تم نے روم کا آخری قلعہ بھی مسمار کر دیا۔ یہ پرچم تمہارے بہے ہوئے خون اور تمہاری شان کی علامت ہیں، اصل پرچم تو تم خود ہو۔ تم میں سے کچھ بے نام بہادروں کی طرح جہاں شہید ہوئے وہیں لہرا دیے گئے، اور کچھ یوں دیواروں، چوراہوں اور علاقوں پر گاڑ دیے گئے۔ جب تک یہ پرچم دنیا کے ہر کونے میں نہ پہنچ جائے، یہ ہمارے ہاتھوں، ہماری زبانوں اور ہمارے دلوں سے کبھی نہیں گریں گے۔ یہ تلواریں تمہارے لیے گئے انتقام کی علامتیں۔ یہ فتح افق پر منتظر بہت سی فتوحات کی خوشخبری ہے۔ تو پھر میرے بہادروں اللہ اکبر! یہ سنتے ساتھ ہی پورا لشکر اللہ اکبر کے نعرے بلند کرتا ہے۔ ادھر کومینوس خفیہ راستے سے جنگل میں جا پہنچتا ہے، مگر شہاب الدین پاشا اور بایزید سپاہیوں کے ساتھ پہلے سے ہی اس کے انتظار میں ہوتے ہیں اور اسے گھیر لیتے ہیں۔ سپاہیوں سے تلواریں لے لی جاتی ہیں۔ کومینوس ہکا بکا رہ جاتا ہے اور بایزید کہتا ہے تم ہم سے بھاگ تو سکتے ہو مگر خود کو کبھی نہیں بچا سکو گے شہنشاہ۔ یہ کہتے ساتھ ہی بایزید تلوار اس کے گلے پہ تان لیتا ہے۔ تو شہنشاہ کہتا ہے اب تم اپنے بابا کے پاس ایک شہنشاہ کو قید کرنے کے فخر کے ساتھ جاؤ گے، تم اسے دکھاؤ گے کہ تم کتنے بڑے ہو گئے ہو۔ تو بایزید کہتا ہے اپنا شہر چھوڑ کر بھاگنے والے بزدل کو پکڑ لینا کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے کومینوس۔ کومینوس اس سے کہتا ہے تم اتنے بڑے نہیں کہ سمجھ سکو کہ ایک شہنشاہ کیا سوچتا ہے۔ جواب میں بایزید کہتا ہے ویسے بھی میں یہاں کسی شہنشاہ کا سامنا نہیں کر رہا، میں ایک ایسے بے رحم انسان کے مقابل ہوں جس نے اپنی ہی بیٹی کو قتل کر دیا۔ کیا تم نے اس شہر کے لیے اس معصوم لڑکی کو مار ڈالا؟ اب دیکھو کیا تم اپنے شہر کی حفاظت کر سکے؟ کیا یہ سب اس کے قابل تھا؟ کومینوس کہتا ہے تم کیا سمجھو گے؟ تم تو وہ ہو جو اپنے باپ کی چھوڑی ہوئی ریاست سنبھالو گے، اور میں وہ تھا جسے اپنی شہنشاہیت کی حفاظت کرنی تھی۔ ہاں، میں نے اس کے لیے اپنی بیٹی قربان کر دی۔ کیا تم یہ کر سکتے تھے؟ کیا تم اپنی شہنشاہیت اور اپنے مقاصد کے لیے سب کچھ داؤ پہ لگا سکتے تھے؟ بایزید تلوار اس کے گلے کے قریب کرتے ہوئے کہتا ہے تمہاری شہنشاہیت اور تمہارے مقاصد ہمارے قدموں تلے رون دیے گئے ہیں کومینوس، کیونکہ تم نے خود اپنی انسانیت اور عزت کو رون ڈالا۔ اگر فیصلہ میرے ہاتھ میں ہوتا تو میں تمہیں یہی ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا، مگر تمہارے بارے میں فیصلہ سلطان مہمد کریں گے۔ تم اس لائق نہیں کہ تمہیں ایک باوقار شہنشاہ کہا جائے۔ تمہارا ذلت برا انجام یہ بتائے گا کہ تاریخ میں تمہیں کیسے یاد کیا جائے۔ ساتھ ہی ان سے ہتھیار لے لیے جاتے ہیں اور دبوچ کے آگے بڑھا جاتا ہے۔ شفاخانے میں شیخ یورگو کے پاس کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کیا ہم نے تمہارا سینہ تمہارے لیے کشادہ نہیں کر دیا اور تم سے تمہارا بوجھ اتار نہیں دیا جو تمہاری پیٹ پر باری ہو رہا تھا، اور ہم نے تمہارا ذکر بلند کر دیا؟ بس یقیناً تنگی کے ساتھ آسانی ہے، یقیناً تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ تو جب تم فارغ ہو جاؤ تو خوب محنت کرو اور ہر حال میں اپنے اللہ کی طرف رجوع کرو۔ اس لیے میں تکلیف میں کراتے ہوئے یورگو کو ہوش آ جاتا ہے تو کنتورالی کہتا ہے دوغان نے کہا تھا کہ جب یہ ہوش میں آئے تو انہیں خبر دوں، کیا میں جا کر انہیں اطلاع دے دوں شیخ؟ مگر شیخ اسے روک لیتے ہیں اور یورگو سے پوچھتے ہیں تمہارے پاس کون ہے؟ اس دنیا میں تمہارا کیا ہے؟ تو یورگو کہتا ہے میرے پاس کوئی نہیں، میرا کچھ بھی نہیں۔ شیخ پھر سے وہی سوال پوچھتے ہیں تمہارے پاس کون ہے؟ اس دنیا میں تمہارا کیا ہے؟ اپنے ہاتھوں کو دیکھتے ہوئے یورگو کہتا ہے میرے پاس کوئی نہیں ہے، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ شیخ پھر وہی سوال پوچھتے ہیں تو اب کی بار یورگو انہیں دیکھتے ہوئے کہتا ہے میرے پاس اللہ ہے اور میرے پاس سب کچھ ہے۔ یہ سن کے کنتورالی کہتا ہے یہ شخص پاگل ہو گیا ہے۔ جواب میں شیخ کہتے ہیں نہیں، ایسا نہیں ہے، یہ خود کو پہچاننے کے سفر پہ نکل پڑا ہے، یہ خود کو پانا شروع کر رہا ہے۔ جو خود کو پا لیتا ہے وہ اللہ کو پا لیتا ہے، اور جو اللہ کو کھو
खो दे वो सब कुछ खो देता है। अब इसे खड़ा होने दो, इसकी तकदीर पहले इसे खड़ा होने दो, इसकी तकदीर बुरसा में इसका इंतजार कर रही है। शेख कुदसी अफंदी के साए तले सोचते सोचते योर्गो गमगीन हो जाता है। तो नाज़रीन, इसके साथ ही एपिसोड भी इख्तिताम पजीर होती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी वाले आइकन को दबाना मत भूलें। मिलते हैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए रखें अपना और अपनों का बहुत ज्यादा ख्याल। अल्लाह निगहबान।